बुरी बात है। क्या है? बोलिए क्या है? अरे कहते नहीं है कि फला आदमी को ऐसा काम नहीं करना चाहिए, बुरी बात है। नदीम को ऐसा नहीं करना चाहिए, बुरी बात है। लोग कहते हैं कि फला आदमी को ऐसा काम नहीं करना चाहिए, बुरी बात है। अब पहुंचाता हूँ, समाप्त करें इंशाल्लाह। सुनने के बाद एक शेर सुने इंशाल्लाह, सुनने के बाद बड़ा मजा आएगा। आप तैयार हैं ना सुनने के लिए? पूरा मजमा, एक मरतबा पूरा मजमा हुजूर मुजाहिदीन मिल्लत के नाम पे दोनों हाथ खुदा में लहरा कहें या रसूल अल्लाह। पीछे वाले अगर आप मुझसे नाराज नहीं है तो आपसे गुजारिश कर सकता हूँ, रिक्वेस्ट आपसे कर सकता हूँ, आप मोहब्बत के साथ दोनों हाथ खुदा में लहरा कहें या रसूल अल्लाह। एक मरतबा और कह दे या रसूल अल्लाह। कुरान पाक के हवाले से वरफ़अना लका ज़िक्रक, माना मुफ्ती साहब से बता दें, यहाँ से समाप्त करें कि शाने आका में रब ने रफ़अना कहा। समाप्त करें कि शाने आका में रब ने रफ़अना कहा, उनकी अज़मत घटाना बुरी बात है। मिसरा सुने इंशाअल्लाह, अगर आप साथ रहेंगे तो मैं पूरा कलाम सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। अगर साथ रहेंगे तो मैं पूरा कलाम सुनाऊंगा। उड़ीसा में जहां मैंने पढ़ा, जिस जगहों में ये कलाम सुपर हिट हुआ है, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक के बैठ जाना बड़ी बात है। हिंदुस्तान के बहुत बड़े शायर हज़रत ताज रज़ा औरंगाबादी तशरीफ रखते हैं और शकील व शादाब नूरुल हुदा पैकर 2-1 नहीं, 1-2 भी नहीं, 3-1 भी नहीं, 2-in-1। मैं पहुंचाता हूँ, समाप्त करें। हाँ छोड़ दीजिए, मोहब्बत के साथ कह दें सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह। आप देखिए कि यहाँ से माहौल बना, एक मूड बना, इंशाअल्लाह शोराए कराम आपको दिल खोल कर सुनाएंगे। समाप्त करें कि शाने आका में रब ने रफ़अना कहा, उनकी अज़मत घटाना बुरी बात है। और इश्क़ सरकार ये जाने ईमान गए, इश्क़ सरकार ये जाने ईमान गए, इन पे उंगली उठाना बुरे जाने ईमान गए, इन पे उंगली उठाना बुरी बात है। आला हज़रत कहते तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर। मगर कुछ बकलोल लोग ऐसे दुनिया में भी हैं, अभी दुनिया में है मौजूद, पैदा गलती से हो गए हैं, इसको पैदा नहीं होना चाहिए। वो कहता है कि नबी हमारी तरह है, माज़अल्लाह, ऐसा नहीं कहना चाहिए। मैं पहुंचाता हूँ, शेर सुने, शेर सुनने के बाद आपको समझ में आ जाएगा इंशाअल्लाह। आप तरफ जाएंगे। इन पे उंगली उठाना बुरी बात है कि उनका सामने नहीं, अरे उनका सानी नहीं, उनका साया नहीं, अरे उनका सानी नहीं, उनका साया नहीं, उनके जैसा तो कोई भी आया नहीं, उनके जैसा तो कोई भी आया नहीं। हाँ ज़ात सरकार नूर अला नूर है, ज़ात सरकार नूर अला नूर है, अपने जैसा बताना बुरी बात है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक के आला हज़रत फैज़ाने से सारा चाहिए मिल्लत। बुरी
بات ہے. اسی ہمیں کے ماحول میں ایک شعر سماعت کریں. تاج رضا اورنگ آبادی تشریف رکھتے ہیں. ان کا ایک شعر بہت مشہور ہوا ہے, آپ جان رہے ہیں, میں کہوں گا نہیں, بس میں شعر پہنچا رہا ہوں. سماعت میں وہ شعر پہنچا رہا ہوں. انشاءاللہ سننے کے بعد آپ بہت آپ کو مزہ آئے گا اور آپ طرف جائیں گے. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ. ذات سرکار نور علی نور ہے, اپنے جیسا بتانا بری بات ہے کہ دل ایک ولی اگر اس شعر پہ آپ نہیں بولیں گے تو میں سمجھوں گا کہ پوری رات آپ نہیں بولیں گے. کریں کہ دل ایک ولی کی ولایت ہے, ایک ولی کی ولایت ہے, اس مجاہد کی زندہ کرامت ہے. زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ. اپنے جیسا بتانا بری بات ہے کہ دل ایک ولی کی ولایت ہے, اس مجاہد کی زندہ کرامت ہے, اس مجاہد کی زندہ کرامت ہے. ہارل سیٹی بجا کر یہ کہنے لگے, ریل سیٹی بجا کر یہ کہنے لگے, چھوڑ کر ان کو جانا برے. آپ سن رہے ہیں توحید نیٹ ورک کی اسلامک آواز. توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل. نواز سرکار مجاہد ملت سرزمین نبی رضا اپنے جیسا بتانا بری بات ہے. پھر سے پڑھ دوں, اس کو پھر سے پڑھیں. ارے دل ایک ولی دل ایک ولی کی ولایت ہے, دل ایک ولی کی ولایت ہے, اس مجاہد کی زندہ کرامت ہے, اس مجاہد کی زندہ کرامت ہے. ہارل سیٹی بجا کر یہ کہنے لگے, ریل سیٹی بجا کر یہ کہنے لگے, چھوڑ کر ان کو جانا برے. بجا کر یہ کہنے لگے, چھوڑ کر ان کو جانا بری بات ہے, بری بات ہے. چھوڑ کر ان کو جانا بری بات ہے. ہم خواجہ کے ہندوستان میں رہتے ہیں. ایک میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں حضور خواجہ غریب نواز کے بارگاہ میں. انشاءاللہ خواجہ غریب نواز کا دیوانہ خاموش نہیں بیٹھے گا. پورا واقعہ پیش کر رہا ہوں ایک شعر میں پڑھوں گا تو پورا واقعہ آپ کے ذہن میں آئے گا. انشاءاللہ آپ پڑھ جائیں گے. محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ. چھوڑ کر ان کو جانا بری بات ہے, بری بات ہے. چھوڑ کر
बुरी ये बात है कि आके जाएगा अरे आके जयपाल ख्वाजा से कहने लगा जो जयपाल ख्वाजा से कहने लगा मुझको कलमा पढ़ा दो ना ख्वाजा पिया मुझको कलमा पढ़ा दो ना ख्वाजा पिया हाँ तू है रब तावले और तेरे सामने तू है रब तावले और तेरे सामने मेरा जादू चलाना बुरे नारे रिसालत मसलके आला हज़रत शान औलिया मेरे ख्वाजा का हिंदुस्तान अरे हिंदुस्तान का सबसे मुसलमान मेरा जादू चलाना बुरी बात है मेरा जादू चलाना बुरी बात है। एक शेर और पढ़ता हूँ समाप्त करें वक्त का ख्याल करते हुए शोराए कराम की एक लंबी फहरिस्त है एक शेर और समाप्त करें। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़ी वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा क़ौलन करीमा अपने माँ बाप को उफ तक ना कहो और ना उन्हें झिड़को और अपने वालिदैन के साथ अच्छी तरह बात करो। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है दोस्तों अगर मैं पढ़ूंगा शेर इंशाअल्लाह अपने माँ बाप से मोहब्बत करने वाला इंसान कहेगा अपने दिल से कि नदीम रजा तुम सच कह रहे हो। जब मैं पढ़ूंगा समाप्त करें मोहब्बत के साथ कह दें सुभान अल्लाह। अपने जैसा बताना बुरी बात है कि साफ कुरान साफ कुरान चले चाहे माँ बाप का साफ कुरान चले चाहे माँ बाप का साफ कुरान चले चाहे माँ बाप का मर्तबा कितना ऊंचा है माँ बाप का मर्तबा कितना ऊंचा है माँ बाप का हाँ जो है रब की रज़ा जो है इनकी रज़ा वो है रब की रज़ा जो है इनकी रज़ा वो है रब की रज़ा तो बाप माँ को सताना बुरी की रज़ा। समाप्त करें दोस्तों मसलके आला हज़रत का नारा लगा है एक शेर और पहुंचाता हूं और बहुत अच्छा शेर है। उलमाए कराम तशरीफ रखते हैं उलमाए कराम की दुआओं की बरकत लेते हुए समाप्त करें। तुम्हें कुछ खबर है तुम्हें कुछ पता है कि आले पैगंबर का क्या मर्तबा है लिए पालकी अपने कांधे पे देखो बरेली का अहमद रजा जा रहा है। दोस्तों एक बहुत खूबसूरत शेर आपके हवाले उलमाए कराम तशरीफ रखते हैं इंशाअल्लाह आले नबी से मोहब्बत करने वाला तलब जाएगा और मेरे आला हजरत से मोहब्बत करने वाला भी तलब जाएगा। समाप्त करें मोहब्बत के साथ कह दें सुभान अल्लाह। अपने जैसा बताना बुरी बात है कि पालकी रोक कर पालकी रोक कर बोले अहमद रज़ा रखते हैं कि पालकी रोक कर बोले अहमद रज़ा जान लो मर्तबा क्या है सादात का जान लो मर्तबा क्या है सादात का हाँ आले पाके नबी मेरे मखदूम है आले पाके नबी मेरे मखदूम है इनको खादिम बनाना
نبی میرے مخدوم ہے، ان کو خادم بنانا بری بات ہے۔ مقطع سماعت کریں، حضور غوث پاک کی بارگاہ میں مقطع سماعت کریں، محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ۔ ان کو خادم بنانا بری بات ہے کہ ایسا یونس بڑے پیر نے کیوں کیا، ایسا یونس بڑے پیر نے کیوں کیا، اشرفی آپ نے چور کو دے دیا، اشرفی آپ نے چور کو دے دیا۔ ہاں وقت رخصت تھی ماں کی وصیت یہی، وقت رخصت تھی ماں کی وصیت یہی کہ جھوٹ سے سچ چھپانا ساتھ ماں کی وصیت یہ، وقت رخصت ماں کی وصیت یہ کہ جھوٹ سے سچ چھپانا بری بات ہے۔ ہاں ذات سرکار نور علی نور ہے، اپنے جیسا بتانا بری بات۔ ایک شعر جو میں پڑھا کرتا ہوں اور پڑھ کے بیٹھ جاتا ہوں، ہاں یہ صابر بھائی کے حوالے سے انہوں نے کہا وہ شعر پڑھیے گا، میں پڑھتا ہوں، علماء کرام تشریف رکھتے ہیں، ایک شعر سماعت کریں، محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ۔ اپنے جیسا بتانا بری بات ہے کہ گر موبائل ہے یوں ساتھ میں دوست، اس طرح بھڑک جانا بری بات ہے۔ میں پہنچاتا ہوں کہ گر موبائل ہے یوں ساتھ میں دوست تو علماء کی نصیحت سنا دوست، علماء کی نصیحت سنا دوست، ہاں علماء کی نصیحت سنا دوست، ہاں نعت سرکار سنتے رہو رات دن، نعت سرکار سنتے رہو رات دن، اس میں گانا بجانا